अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है, तो आ जाइए नावल की तरफ चलते हैं। अम्मी प्लीज़ मुझे रोकने की कोशिश मत करें, मैं यहाँ से बहुत दूर जाना चाहती हूँ। लोगों की तमस्खराना निगाहों और तंज़िया रवैयों से भाग जाना चाहती हूँ। मैं इतनी बहादुर और मजबूत नहीं हूँ कि अपनी आंखों के सामने अपनी रुसवाई और बेबसी का तमाशा देख सकूँ। बोलते हुए मिशाल की आवाज़ रुंध गई, आंसुओं का गोला जैसे हलक में फंस कर रह गया। वो बड़ी मुश्किल से अपने निचले लब को इंतहाई बेदर्दी से कुचलते हुए आंखों में आई तो यानी को रोकने की सही करने लगी। इशरत खानम ने इसे इंतहाई दुख भरे लहजे से देखा। मिशाल इन्हें अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ थी। वो उसका दुख और परेशानी देख नहीं पाती थीं। इस वक्त उसे इस हालत में देखकर उनका कलेजा गोया कटकर रेजा रेजा हो रहा था। मिशाल मेरी गुड़िया, अच्छी तरह से रो लो, मत रोको इस समंदर को जो तुम्हें अंदर ही अंदर डुबो रहा है। अम्मी का इतना कहना था कि मिशाल उनके सीने से बेअख्तियाराना अंदाज में लगकर बुरी तरह रो दी। ये अच्छा नहीं हुआ अम्मी, डैडी ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, मुझे बहुत हर्ट किया उन्होंने। आज पहली बार मिशाल के मुंह से डैडी के लिए शिकवा निकला था। उन्होंने हमेशा मिशाल के साथ नाइंसाफ़ी और बेरुखी बरती थी। उसने कभी उफ भी नहीं की थी, मगर आज अपनी सूखी और ठुकराए जाने के एहसास ने उसके लबों को आज़ाद कर दिया था। मुझे उनसे हरगिज़ ये उम्मीद नहीं थी। और हलीमा, उसने भी मेरे साथ बहुत ज़्यादती की है अम्मी। मेरी अपनी बहन, मेरी छोटी बहन ने मेरे साथ ऐसा किया। जब मेरे अपनों ने ही मेरे साथ ये सलूक किया तो फिर मैं सालार को क्या दोष दूँ? शायद मुझ में ही कोई कमी है जो ये सब मेरे साथ हुआ। आखिर में मिशाल खुद को ही मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हुए बोली तो इशरत खानम तड़प कर रह गईं। नहीं मेरी जान, तुम्हारे अंदर तो कोई कमी नहीं। मेरी बेटी दुनिया की सबसे अच्छी और प्यारी लड़की है। ये तो सालार की समझ उसकी अकल में है जिसने तुझ जैसे हीरे को ठुकरा दिया। वो मिशाल का मुहतरम चेहरा अपने हाथों के प्याले में लेते हुए बोली तो मिशाल अपनी हथेली से आंसू साफ करते हुए फैसला कुन लहजे में गोया हुई। अम्मी मैं यहाँ से चली जाऊँगी, ये मेरा आखिरी फ़ैसला है। डैडी को तो मेरी ज़रूरत थी ही नहीं। अच्छा है कि उनकी नज़रों से ओझल हो जाऊँगी तो वो भी पुरसकून हो जाएंगे। मिशाल के भरे भरे लहजे में इस पल इशरत खानम को बेपनाह दुख और बेतहाशा तकलीफ़ महसूस हुई। ठीक है मिशाल, तुम यहाँ से जाना चाहती हो तो तुम्हारी खुशी की खातिर तुम्हें नहीं रोकूंगी, मगर तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए बहुत उदास रहेगी बेटा। मेरी खुशी मेरे यहाँ से चले जाने में नहीं है अम्मी, बल्कि ये दूसरों की खुशियों से मशरूत है। मिशाल ज़ख्मी लहजे में बोलकर छपाक से बाथरूम में चली गई तो इशरत खानम बेअख्तियार मिशाल का दुख महसूस करके रो दी। तुम्हें शर्म आनी चाहिए अलीशा, अपनी बहन के मंगेतर में दिलचस्पी लेते हुए और फिर उससे शादी की ख्वाहिश का इजहार करके तुमने मुझे बेहद शर्मिंदा किया है। मुझे तुमसे ये तवक्को नहीं थी। उफ़ो मम्मा, आप खामखा में इतना इमोशनल हो रही हैं। और पहली बात, सालार में दिलचस्पी मैंने नहीं बल्कि सालार ने मुझ में ली है। उसने मुझे मिशाल के मुकाबले में पसंद किया। अब अगर मिशाल उसे मुतासिर नहीं कर सकी, मैं क्या कर सकती हूँ? वैसे भी मिशाल जैसी बोर और डल लड़की को शायद ही कोई पसंद करे। अलीशा ने अपने लंबे लंबे नाखूनों पर क्यूटिक्स लगाते हुए इंतहाई पुरज़ोम और मगरूर लहजे में कहा तो इशरत खानम ने उसे कहर भरी निगाहों से घूरा। शाबाश मेरी बेटी शाबाश, एक तो चोरी ऊपर से सीना जोरी। इशरत खानम का कटेला तंजिया लहजा उस जैसे आग ही लगा गया था। व्हाट डू यू मीन मम्मा, मैंने क्या चोरी की है? एक तो मुझे ये समझ में नहीं आता कि आप मिशाल को हमेशा मुझ पर तरजीह क्यों देती हैं। मैं आपकी सगी बेटी हूँ और मिशाल आपकी भांजी है। आप ये क्यों नहीं मानती कि मिशाल आपकी सौतेली बेटी है? अलीशा इंतहाई चिढ़कर चीख कर बोली तो इशरत खानम को बेतहाशा इश्तियाल आ गया। खबरदार अलीशा, अब तुम मेरी मिशाल के लिए एक लफ्ज़ भी मत बोलना और कान खोल कर सुन लो। अगर आज के बाद तुमने मिशाल को मेरी सौतेली बेटी कहा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, समझी? इशरत खानम बहुत ठंडे मिजाज की हामिल खातून थीं। इन्हें गुस्सा शाज़ो नादर ही आता था, मगर जब आता तो सब दम साध लेते थे। अलीशा अंदर ही अंदर खाइफ हो गई। मैं बस आपसे ये कहना चाह रही हूँ कि इस सारे मामले में मेरा कोई कसूर नहीं। आप प्लीज़ मुझे गिल्टी मत करवाएं। तुम्हारा वाकई कोई कसूर नहीं है। कसूर शायद मेरी तरबियत और खून का है। हलीमा की बात पर वो पेशमानी से बोली, फिर कमरे से बाहर चली गई। हलीमा चंद सानिये चुपी रह गई, फिर सर झटक कर कुछ
गुनगुनाते हुए दोबारा अपने नाखूनों की जानिब मुतवज्जो हो गई। उसका मोबाइल फ़ोन बज बज कर बंद हो चुका था। इस पल वो नमाज में मसरूफ़ थी। जो ही उसने रकत ख़त्म की, वो जल्दी से अपने मोबाइल फ़ोन की जानिब आई। मिशाल एक ज़िम्मेदार डॉक्टर थी। उसे लगा कि कहीं अस्पताल से कोई इमरजेंसी कॉल ना आ गई हो। यही सोचकर उसने तेज़ी से अपने मोबाइल पर आई मिस कॉल को देखा तो सालार का नाम देखकर चौंकी। यह सालार मुझे क्यों फ़ोन कर रहा है? वो अभी इतना ही सोच पाई थी कि यकदम दोबारा से सालार की कॉल आने लगी। मिशाल ने खुद को कंपोज किया और यस का बटन दबाया। हाँ बोले सालार, कोई काम था क्या? वो अपने लहजे को सरसरी सा बनाते हुए बोली, जब ही सालार के अदा किए गए जुमले उसे सख्त तैश में मुब्तला कर गए। मिशाल, हमने अच्छे दोस्तों की तरह इस रिश्ते को बाहिमी रजामंदी से ख़त्म किया था ना, तो फिर तुम अलीशा को क्यों बुरा भला कह रही हो, उसे परेशान कर रही हो? आपका दिमाग तो ठीक है, मैं भला अलीशा को क्यों परेशान करने लगी? तो फिर आप ही अलीशा को क्यों डांट डिपट कर रही हैं? वो बेचारी इतनी हर्ट हो रही हैं। सालार उसकी बात पर बेएतबार अंदाज में बोला तो मिशाल ने भी तमाम लिहाज और मरब्बत को बलाए ताक रखकर उसकी तबीयत साफ करने का फैसला किया। मिस्टर सालार आफरीदी, एक बात आप अपने जहन में अच्छी तरह बिठा लें कि मुझे आप और आपकी बेचारी अलीशा से कोई मतलब व वास्ता नहीं और ना मुझे आप दोनों के रिश्ते से कोई अफसोस या गुस्सा है। लिहाजा आप दोनों इस खुशफहमी से बाहर निकल आएँ कि मिशाल अहमर पर कोई गम का पहाड़ टूट पड़ा है। आपने मंगनी तोड़ी और मेरी बहन को पसंद करके उसे प्रपोज कर दिया। हर शख्स अपनी मर्जी का मालिक है। आपको जो ठीक लगा वो आपने किया। मुझे आपके किसी अमल पर कोई महसूस नहीं हुआ। क्लियर? और हाँ, आइंदा इस तरह फ़ोन करके मुझसे बास-पुरस करने की जुर्रत मत कीजिएगा। ये कहकर इंतहाई मुश्तिल अंदाज में मिशाल ने फ़ोन बंद कर दिया था। फिर गहरी गहरी सांस लेकर खुद को कंपोज करने लगी। सालार आफरीदी के जुमलों ने इस पल उसे बुरी तरह हर्ट किया था। मिशाल बोझल दिल और मुश्तिल कदमों के साथ टेरेस की जानिब आ गई। ठंडी सुबह और ताज़ा हवा के झोंकों ने उसकी तबीयत पर अच्छा असर डाला। उसे बेसाख्ता 6 माह पहले का वक्त याद आ गया। सालार आफरीदी उसके डैडी के दोस्त मुख्तार आफरीदी का बेटा था। मुख्तार आफरीदी से इनके घरेलू मुनासिब थे। सालार आफरीदी जब लंदन से आला डिग्री लेकर पाकिस्तान आया तो उसे संजीदा और सुलझी हुई मिशाल अहमर बहुत पसंद आई। चूँकि सालार आफरीदी में भी किसी चीज़ की कमी नहीं थी, लिहाजा ये रिश्ता बआसानी कायम हो गया। दोनों मंगनी के बंधन में बंध गए। मिशाल अहमर डॉक्टर थी और अपने प्रोफेशन से बेहद मुखलिस थी। सालार आफरीदी जब भी उसके साथ आउटिंग का प्रोग्राम बनाता तो कोई ना कोई मजबूरी आड़े आ जाती। कभी हस्पताल में उसकी ड्यूटी होती तो कभी कोई इमरजेंसी आ जाती, जबकि सालार आफरीदी चिढ़कर रह जाता। ऐसे में अलीशा सालार आफरीदी की हमरा सैरो तफरीह के लिए निकल जाती। मिशाल, तुम्हें रुपयों पैसों की क्या कमी है भला? महज चंद हज़ार के लिए तुम अस्पताल में क्यों ख्वार होती हो? एक दिन सालार ने बेतहाशा तपकर कहा था, जिस पर वो बेपनाह हैरान हुई थी। सालार, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? मैंने ये शोबा पैसे कमाने के लिए नहीं बल्कि इंसानियत की खिदमत करने के लिए अपनाया है। इसी तरह की बातों पर इन दोनों के दरमियान अक्सर बहस हो जाती थी। सालार की वालदा चूँकि बीमार रहती थीं, लिहाजा वो चाहती थी कि घर में जल्द से जल्द बहू आ जाए। जब शादी की बाबत उन्होंने सालार से बात की तो सालार ने गोया धमाका ही कर डाला। अम्मी, मैं मिशाल के बजाय अलीशा से शादी करना चाहता हूँ। मैं अपनी गलती तस्लीम करता हूँ कि मैंने जल्दबाजी में फ़ैसला कर लिया। मिशाल और मेरी आदतों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हमारी बातों, हमारी सोचों, यहाँ तक कि हमारी पसंद और नापसंद किसी भी नुक्ते में कोई मुताबिकत नहीं, जबकि उसके बरअक्स अलीशा मुझे अपने लाइफ पार्टनर के तौर पर बेहद पसंद है। सालार की वालदा सालिया बेगम पहले तो गड़बड़ाकर हैरत और तहीर से उसे देखती रहीं, फिर बेतहाशा गुस्से से गोया हुई। रिश्ते जोड़कर यूँ तोड़ देना कोई खेल नहीं है सालार। मुझे तो इस बात पर बेपनाह हैरत है कि मिशाल जैसी आला सिफात की लड़की तुम्हें नापसंद कैसे हो गई। आप कुछ भी सोचें अम्मी, मगर मैं मिशाल से शादी नहीं कर सकता। आप अहमर अंकल से मेरी और अलीशा की बात करें। तुम पागल तो नहीं हो गए हो सालार? इनकी एक बेटी से निस्बत तोड़कर मैं दूसरी बेटी का हाथ कैसे मांग सकती हूँ? वो इस बात पर सख्त खफा होंगे। सालार की बात इन्हें अच्छी न लगी थी। आप इस बात से परेशान मत हो, अहमर अंकल बिल्कुल खफा नहीं होंगे। अलीशा इनको हैंडल कर लेगी। सालार इन्हें इत्मीनान दिलाने वाले अंदाज में बोला तो सालिया बेगम महज उसे देखकर रह गईं। गोया वो दोनों तो सब कुछ तय किए बैठे थे। अब इनके कुछ कहने की कोई गुंजाइश ही कहाँ रह गई थी। फिर एक शाम अचानक सालार आफरीदी मिशाल के घर चला आया। आज हुस्न इत्तफाक से मिशाल बिल्कुल फारिग थी। वो सालार को फ़ोन करने का सोच ही रही थी कि उसे देखकर वो खुशगवारी से गोया हुई।
मैं अभी आप ही को फ़ोन करने वाली थी। आइए लॉन में चलकर बैठते हैं। मिशाल उसे लिए लॉन की जानिब चली आई। उस पल मस्टर्ड और मैरून रंग के इम्तिजाज के सूट में वो बहुत प्यारी लग रही थी। मिशाल इधर उधर की बातें कर रही थी जबकि सालार महज हूँ हाँ में जवाब दे रहा था। जब भी मिशाल को सालार की संजीदगी और गायब दिमागी चौंका गई। क्या बात है सालार, कोई प्रॉब्लम है क्या? आप कुछ उलझे उलझे लग रहे हैं, प्लीज़ मुझे बताइए क्या बात है। मिशाल कुछ परेशान सी होकर बोली। सालार एकदम अलर्ट सा होकर बैठा, फिर उसकी जानिब देखते हुए कहा, एक्चुअली मिशाल मुझे तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है। हाँ तो कीजिए, वो जल्दी से बोली। मिशाल अम्मी मेरी शादी करना चाह रही हैं। मिशाल सालार की बात पर थोड़ा चौंकी, फिर निगाहें झुकाकर धीमी आवाज़ में बोली, तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम तो कोई नहीं है, मैं खुद भी शादी करना चाहता हूँ, मगर इतना कहकर सालार एक गहरी सांस फ़ज़ा में खारिज करते हुए रुका। तो मिशाल ने काफ़ी उलझकर सालार की जानिब देखा। मगर क्या? मगर मैं तुमसे नहीं बल्कि अलीशा से शादी करना चाहता हूँ। वो सहूलत से अपनी बात मुकम्मल कर गया। मिशाल को लगा जैसे उसे सुनने में कोई गलती हुई हो। उसे ना समझने वाले अंदाज में उसे देखा तो सालार एक ही सांस में सब कहता चला गया। मेरी और तुम्हारी नेचर में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तुम्हारी दुनिया सिर्फ घर से अस्पताल और अस्पताल से घर तक घूमती है, जबकि मैं पूरी दुनिया घूमना चाहता हूँ, एक ऐसे लाइफ पार्टनर के साथ जिसे ड्रेसिंग का सेंस हो, लोगों को मुतासिर करने का हुनर हो, जिसके मिजाज में शोखी और शरारत हो, जिसकी रोमांटिक तबीयत हो, जो सिर्फ मेरी कुर्बत मेरी चाहत की मुतमनी हो, ना कि मरीज़ों और अपने अस्पताल के चक्करों में पड़ी रहे। मिशाल को इस पल ऐसे महसूस हो रहा था जैसे उसके जिस्म का रेशा रेशा इंतहाई बेदर्दी से किसी ने अलहदा कर दिया हो। अपनी हतक और यूं बेवकत से मुस्कुराए जाने के एहसास ने उसे बर्फ़ की मानिंद मुंजमद और सर्द कर दिया था। सालार अपना फैसला सुना के वहाँ रुका नहीं था, जबकि मिशाल बिल्कुल साकित तो बेयकीनी की कैफियत में वहीं बैठी रह गई। यकदम बेतहाशा धुआं उसके अंदर भर गया था। इस पल उसे अपना दम घुटता महसूस हुआ। अलीशा और सालार की शादी की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी थीं। अहमर अली ख़ान की लाडली और चहीती बेटी की शादी थी। उन्होंने तो गोया अपनी तिजोरी का मुंह खोल दिया था जब अलीशा ने इनके गले में बाहें डालकर इंतहाई लगावट से बताया था कि सालार मिशाल से नहीं बल्कि उससे शादी करना चाहता है। तो अहमर अली ख़ान एक पल को खामोश हुए, मगर दूसरे ही लम्हे बोले, ठीक है, अगर सालार को मिशाल समझ में नहीं आई और तुम्हारे साथ उसकी अंडरस्टैंडिंग हो गई है तो मुझे इस रिश्ते से कोई एतराज़ नहीं। हमेशा की तरह वो ये बात भी अलीशा की मानते हुए बोले तो अलीशा खिल गई। ओह डैडी, मैं जानती हूँ, मुझे मालूम था कि आप मेरी कोई भी बात नहीं टालेंगे। आई लव यू डैडी, आई लव यू टू माई स्वीट डार्लिंग। अहमर अली ख़ान मुस्कुराकर बोले थे। उन्होंने हमेशा मिशाल को डिग्रेड किया था और अलीशा को अहमियत दी थी। मिशाल ने जब से होश संभाला था वो यही बात नोट करती आई थी, मगर कभी इस बात का जिक्र उसने इशरत खानम या अलीशा से नहीं किया था। अहमर अली ख़ान से भी कोई शिकायत या सवाल नहीं किया था, मगर आज पहली बार उसे अपने बाप से बेपनाह शिकवा हुआ था, क्योंकि इस बार उसकी इज़्ज़त नफ्स, उसकी नस्वानी पंदार अना पर हमला हुआ था। उसे लगा था कि शायद डैडी इस बात पर इंतहाई नागवारी और गुस्से का इजहार करेंगे। आखिर वो भी इनकी बेटी थी, मगर डैडी के इस तर्ज अमल ने आज मिशाल को बुरी तरह तोड़ फोड़ कर रख दिया था। वो बेतहाशा रोई थी। रात को सोने से पहले हमेशा अहमर अली ख़ान की आदत किताब पढ़ने की थी। इस वक्त भी वो हस्बे मामूल आरामदेह कुर्सी पर बैठे वर्क बीनी में मसरूफ़ थे। जब ही इशरत खानम बेड की चादर दुरुस्त करते हुए इन्हें देखकर गोया हुई। अहमर, ये आपने अच्छा नहीं किया। आपको अलीशा की बात नहीं माननी चाहिए थी। आपको कम से कम ये तो सोचना चाहिए था कि इस फैसले से मिशाल के दिल पर क्या गुजरेगी। इशरत, तुम इस बात को बार बार क्यों दोहराती हो? अगर मैं अलीशा की बात मानने से इनकारी हो जाता तो उस पर क्या गुजरती? इस बात का भी एहसास होना चाहिए तुमको। अहमर अली ख़ान किताब से निगाहें हटाए बगैर काफ़ी चिढ़कर बोले। तो इशरत खानम सहूलत से चलती हुई उनके मुकाबिल कुर्सी पर बैठकर बोली, मिशाल आपकी अपनी बेटी है, आपका अपना खून, आपकी पहली औलाद, आपकी इफ़्फ़त खानम का दूसरा वजूद। इस बार अहमर अली ख़ान ने किताब से निगाह उठाकर इन्हें सपाट नज़रों से देखा, फिर ज़ोर से किताब बंद करके उसे साइड टेबल पर रखते हुए सर्द लहजे में कहा, ये बातें मैं पहले से जानता हूँ, तुम्हें बताने की या याद दिलाने की कतई ज़रूरत नहीं, मगर शायद आप ये चीज़ हर बार भूल जाते हैं कि मिशाल आपकी उस बीवी की बेटी है जिसको आप खुद से भी ज़्यादा चाहते थे। और हाँ, यही बात तो मैं भूल नहीं सकता कि मिशाल मेरी उस अजीज़ अज़जान हस्ती की औलाद है जिसके आने से वो हमेशा हमेशा के लिए मुझसे हर नाता तोड़कर बहुत दूर चली गई। अहमर अली ख़ान कटेले अंदाज और सख्त लहजे में
عشرت خانم کی بات درمیان میں ہی اچک کر بولے تو بے ساختہ عشرت خانم سر تھام کر رہ گئیں۔ کتنی کوشش کی تھی انہوں نے اس بات کو احمر کے دل و دماغ سے نکالنے کی، انہیں یہ سمجھانے کی کہ موت برحق ہے، کوئی نفس اس سے بچ ہی نہیں سکتا، اور یہ کہ بحیثیت مسلمان ہونے کے ہمارا ایمان ہے کہ موت صرف اللہ کے حکم سے آتی ہے۔ انسان جتنی سانسیں لکھوا کر دنیا میں آتا ہے وہ اتنی ہی سانسیں دنیا میں پوری کرتا ہے۔ دراصل عفت خانم ان کی بڑی بہن تھیں جو اپنے ماموزاد احمر سے کم عمری میں ہی منسوب تھیں۔ احمر عفت کو دل و جان سے چاہتے تھے اور ان کی تمام بے قراریوں اور بے تابیوں کے گواہ عشرت خانم تھیں۔ وہ احمر علی خان کو خوب چھیڑتی تھیں، پھر جب دونوں شادی جیسے خوبصورت بندھن میں بندھے تو ان کی محبت اور زیادہ پختہ اور مستحکم ہو گئی، اور جب قدرت نے انہیں ایک پھول کے آنے کا اندیا دیا تو گویا دونوں کی خوشیوں کا جیسے کوئی ٹھکانہ ہی نہیں رہا، مگر تقدیر تو کچھ اور ہی رقم کیے بیٹھی تھی۔ اینڈ ڈلیوری کے وقت سنگین پیچیدگیوں کی وجہ سے ماں اور بچے دونوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ گئیں۔ احمر علی خان ڈاکٹرز کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بولے کہ ان کی زندگی عفت خانم کو کسی بھی طور بچائیں، مگر شاید ان کا وقت پورا ہو چکا تھا۔ وہ چاند سی بیٹی کو جنم دے کر دار فانی سے کوچ کر گئی۔ احمر علی کی حالت پاگلوں جیسی ہو گئی تھی۔ انہوں نے 6 ماہ تک اپنی بچی کی شکل تک نہیں دیکھی تھی جسے عشرت خانم نے اپنے کلیجے سے لگا لیا تھا، جو ان کے پاس ہی پل بڑھ رہی تھی۔ جب مشال 1 سال کی ہوئی تو گھر والوں نے مشال اور عشرت خانم کی بے پناہ جذباتی لگاؤ کو دیکھ کر احمر سے عشرت خانم کو بیاہنے کا فیصلہ کیا، جسے دونوں نے ہی خاموشی سے قبول کر لیا۔ وہ احمر علی خان کی بیوی بن کر مشال سمیت ان کے گھر آ گئیں، اور اگلے سال ان کی گود میں علیشہ نے آنکھ کھولی تھی۔ احمر علی خان نے اپنی پدرانہ شفقت علیشہ پر بے دریغ لٹائی۔ وہ ان کی آنکھ کا تارا تھی، جبکہ مشال سے ان کا سلوک انتہائی اجنبیوں جیسا اور سرد تھا۔ یہ بات ان کے دل و دماغ میں پنجے گاڑ کر بیٹھ گئی تھی کہ اگر مشال کی دنیا میں آمد نہیں ہوتی تو آج عفت خانم زندہ ہوتیں، ان کے ساتھ ہوتیں۔ صرف مشال کے وجود کی وجہ سے عفت نے زندگی سے تعلق توڑا تھا۔ تم ان فضولیات کو چھوڑو اور اپنی بیٹی کی شادی کی تیاریوں میں توجہ دو۔ میں نہیں چاہتا کہ میری بیٹی کی شادی میں کسی بھی قسم کی کوئی کمی رہے۔ احمر علی خان کی آواز نے انہیں کسی گہری سوچ سے چونکایا۔ آپ کی دوسری بیٹی یہاں سے جا رہی ہے، ایبٹ آباد کے کسی گاؤں میں چھوٹی سی ڈسپینسری ہے جو اس کے پروفیسر چلا رہے ہیں۔ انہیں اپنے گاؤں میں کچھ ڈاکٹرز کی ضرورت تھی۔ مشال سے کہا تو وہ وہاں جانے کو تیار ہو گئی۔ عشرت خانم بغور احمر علی خان کو دیکھتے ہوئے گویا ہوئیں۔ انہیں لگا شاید یہ حیران ہو کے سپاٹ دل پر کچھ اثر انداز ہو جائے، مگر انہیں سخت مایوسی کا سامنا کرنا پڑا جب احمر صاحب نارمل لہجے میں بولے، ہاں ٹھیک ہے چلی جائے، وہ علیشہ کی شادی سے پہلے ہی جا رہی ہے احمر۔ انہوں نے ایک بار پھر کمزور سی کوشش کی کہ شاید باپ بیٹی کو روک لے، مگر بے سود، یہ اس کا اپنا فیصلہ ہے، میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ وہ کندھے اچکا کر بولے اور پھر اپنے بیڈ پر آرام کرنے کے غرض سے اٹھ کر چلے گئے۔ عشرت بیگم خاموشی سے صرف انہیں دیکھتی رہ گئیں۔ اف اللہ، سالار میرا تو ہنس ہنس کر برا حال ہو گیا، کوئی اتنا بھی بے وقوف ہو سکتا ہے۔ وہ ہال کی جانب آئی تو علیشہ کی ہنسی سے بھرپور آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ اس وقت علیشہ سالار کی ہمراہ وہیں براجمان تھی، جبکہ امی چائے کی ٹرالی کی جانب متوجہ تھیں۔ مشال نے ایک سرسری سا سلام کیا اور جواب کا انتظار کیے بنا امی کی جانب متوجہ ہوئی۔ میں ہسپتال جا رہی ہوں امی، آج میری نائٹ ہے، صبح انشاءاللہ آ جاؤں گی۔ مشال بیٹا، ایک کپ چائے تو پیتی جاؤ، امی محبت بھرے لہجے میں بولی۔ جب ہی سالار نے علیشہ کو مخاطب کیا، تم جویلری وغیرہ بھی جلدی ڈیسائیڈ کر لو، اچھا ہے وقت سے پہلے کام ہو جائیں۔ سالار کی بات پر عشرت خانم خوامخواہ خفیف سی ہو گئی، جبکہ سرخ اور وائٹ رنگ کے ساٹن کے سوٹ میں وائٹ کوٹ پہنے مشال نے اپنی ماں کی کیفیت کو نوٹ کرتے ہوئے مسکرا کر کہا، اچھا امی جلدی سے بنا دیں۔ مشال علیشہ سے کچھ فاصلے پر صوفے پر بیٹھی تو چائے کی پیالی اس کی جانب بڑھاتے ہوئے عشرت خانم نے بے اختیار مشال اور پھر علیشہ کی جانب دیکھا۔ اس وقت علیشہ بلیک کلر کی جینس میں ملٹی کلر کی ڈھیلی ڈھالی شرٹ پہنے چہرے پر میک اپ کیے بہت خوبصورت لگ رہی تھی، جبکہ انتہائی سادہ سے شلوار سوٹ میں بالوں کی چوٹی بنائے دھلے دھلائے چہرے سمیت مشال میک اپ کے نام پر آنکھوں میں کاجل لگائے انتہائی دلکش، دل فریب اور معصوم لگ رہی تھی۔ سالار آج رات کی پارٹی میں کیا ڈریس اپ کروں، تم پلیز میری ہیلپ کرو، میں نے کچھ نئے ڈریسز لیے ہیں، تمہیں دکھاتی ہوں۔ یہ کہہ کر علیشہ وہاں سے اٹھی تو سالار نے سائڈ کارنر میں رکھے میگزین کو اٹھا کر دیکھنا شروع کر دیا۔ مشال نے خاموشی سے چائے کا کپ ختم کیا اور پھر عشرت خانم کو اللہ حافظ کہہ کر باہر نکل گئی، جبکہ سالار
اس کے جاتے ہی میگزین اپنی جگہ پر رکھ کر عشرت خانم کی جانب متوجہ ہو گیا۔ مشال نے پوری طرح سے اپنی پیکنگ مکمل کر لی تھی۔ پروفیسر صلاح الدین اس کے کالج میں مشال کو پڑھاتے تھے۔ ان کا تعلق ایبٹ آباد کے کسی گاؤں سے تھا۔ جب تعلیم سے فارغ ہو کر مشال نے ایک مقامی ہسپتال میں جاب شروع کی تو پروفیسر صلاح الدین نے اسے اپنے گاؤں کی ڈسپنسری میں بطور ڈاکٹر تعینات ہونے کی آفر کی۔ اس وقت تو اس نے انہیں سہولت سے انکار کر دیا تھا، مگر اب وہ خود بھی راہ فرار چاہ رہی تھی۔ پروفیسر صاحب کی عمر اب کافی ہو چکی تھی، لہٰذا انہوں نے کالج کی جاب کو خیر بات کہا اور اپنے آبائی گاؤں کی ڈسپنسری میں خدمات انجام دینے لگے۔ جب مشال نے خود ان سے وہاں آنے کو کہا تو وہ بے تحاشا خوش ہو گئے۔ مشال بیٹا، یہ تو بہت اچھی خبر ہے۔ یہاں لوگوں کو علاج کی سہولتیں اتنی آسانی سے میسر نہیں۔ میرے ساتھ ڈاکٹر راہیل کام کر رہے ہیں، مگر بطور لیڈی ڈاکٹر تم یہاں آ جاؤ گی تو عورتوں کو علاج معالجے کی سہولت فراہم ہو جائے گی۔ سر، وہاں میری رہائش کا بندوبست تو ہو جائے گا نا؟ مشال ان سے استفسار کرتے ہوئے بولی۔ ارے بیٹا، تم اس کی بالکل فکر مت کرو، یہاں میرا گیسٹ ہاؤس ہے، تم آرام سے یہاں رہو گی، کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہوگی تو تم مجھ سے کہہ دینا۔ پروفیسر صلاح الدین سے اسے اطمینان دلاتے ہوئے شفقت سے بولے تو مشال یکدم ہلکی پھلکی ہو گئی۔ ٹھیک ہے سر، میں اگلے ہفتے وہاں پہنچ رہی ہوں۔ موسٹ ویلکم بیٹا، تم مجھے دن اور ٹائم بتا دینا، میرا ڈرائیور تمہیں پک کر لے گا، تم ڈائریکٹ ایبٹ آباد پہنچو گی۔ آخر میں پروفیسر صاحب استفہامیہ لہجے میں گویا ہوئے تو مشال سہولت سے بولی، نہیں سر، میں یہاں سے اسلام آباد جاؤں گی، وہاں میرے ماموں رہتے ہیں، پھر ان کے بیٹے کے ساتھ بائی روڈ وہاں پہنچوں گی۔ اوکے بیٹا، جیسے تمہاری مرضی، مجھے تمہارا انتظار رہے گا۔ پروفیسر صاحب کی بات پر اس نے ان سے اجازت لے کر فون بند کر دیا۔ مشال کے جاتے وقت بار بار عشرت خانم کی آنکھیں بھیگ بھیگ جا رہی تھیں اور مشال ان کو دیکھ کر سوچ رہی تھی کہ بھلا کوئی سوتیلی ماں بھی اتنا پیار کر سکتی ہے؟ بھلے وہ ان کی عزیز از جان بہن کی بیٹی تھی، مگر اپنے شوہر کی پہلی بیوی کی بھی تو اولاد تھی۔ نہ جانے کس مٹی کی بنی ہوئی تھیں عشرت خانم، نہ انہیں عفت خانم سے کوئی حسد محسوس ہوتا اور نہ ہی مشال سے انہیں پرخاش تھی۔ وہ تو علیشہ سے زیادہ اس سے محبت کرتی تھیں، جس پر علیشہ ان سے سخت نالاں رہتی تھی۔ مشال، اگر تمہیں کسی بھی چیز کی ضرورت پڑے، کوئی بھی پریشانی یا مسئلہ ہو تو مجھے فون کر دینا بیٹا۔ عشرت خانم بار بار اس بات کی تاکید کر رہی تھیں۔ مشال ان کی بے قراری دیکھ کر مسکرا دی۔ آپ کیوں فکر کرتی ہیں امی؟ میں کوئی بچی تو نہیں ہوں نا، اور پھر کون سا 7 سمندر پار جا رہی ہوں؟ وہ نرمی سے ان کے دونوں بازوؤں کو تھامتے ہوئے انہیں صوفے پر بٹھاتے ہوئے بولی۔ میں ماں ہوں بیٹا، اولاد چاہے کتنی ہی بڑی اور سمجھدار ہی کیوں نہ ہو، ماں کا دل ہما وقت اپنے بچوں کی فکر و خیال میں الجھا رہتا ہے۔ امی، میں کتنی خوش نصیب ہوں کہ مجھے آپ جیسی ماں ملی۔ مشال ان کے سامنے دوزانوں بیٹھتے ہوئے ان کے ہاتھ کو تھام کر محبت بھرے لہجے میں بولی تو عشرت جہاں نے مسکرا کر اس کی پیشانی کو چومتے ہوئے کہا، میں بھی تو کتنی خوش نصیب ہوں جسے تم جیسی پیاری بیٹی ملی ہے۔ پھر دونوں ماں بیٹی ایک دوسرے کو دیکھ کر ہنس دی۔ اسی دم علیشہ اندر داخل ہوئی۔ نہ جانے کیوں یہ منظر اس کے اندر جیسے آگ سا لگا گیا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ مشال نے اس کی ماں پر جیسے قبضہ کیا ہوا ہے۔ علیشہ نے جب سے ہوش سنبھالا اور اسے یہ حقیقت معلوم ہوئی کہ مشال اس کی سگی بہن نہیں ہے، وہ مشال سے چڑ سی گئی۔ جب بھی وہ اپنی ماں کو مشال پر اپنی ممتا اور توجہ اور پیار لوٹاتے دیکھتی تو مشال سے بری طرح چڑ جاتی۔ اس نے آج تک مشال کو اپنی بڑی بہن تسلیم نہیں کیا تھا۔ آپ اس کام سے فارغ ہو جائیں تو ذرا صالح آنٹی کا فون سن لیجئے، وہ آپ سے کچھ بات کرنا چاہ رہی ہیں۔ علیشہ مشال کو چپتی ہوئی نگاہ سے دیکھتے ہوئے کافی ناگواری سے بولی تو عشرت خانم میں ابھی آئی کہہ کر وہاں سے چلی گئیں، جبکہ علیشہ بھی ایک نگاہ غلط مشال پر ڈال کر وہاں سے پلٹ گئی۔ مشال اسلام آباد ماموں کے گھر آئی تو وہاں اس کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ وہ کافی سالوں بعد یہاں آئی تھی۔ میڈیکل کی ٹف پڑھائی کی وجہ سے وہ زیادہ آتی جاتی نہیں تھی، جبکہ علیشہ کئی دفعہ آ چکی تھی۔ 2 دن ماموں نے زبردستی اپنے گھر میں روکا۔ تیسرے دن وہ اپنے ماموزاد بھائی ارسلان کی ہمراہ ایبٹ آباد کے لیے نکل آئی تھی۔ اسلام آباد سے ایبٹ آباد کا سفر بہت خوشگوار گزرا تھا۔ تقریباً 4 بجے وہ ایبٹ آباد کے قریبی گاؤں میں داخل ہوئے تھے۔ مشال پہلی بار یہاں آئی تھی۔ گاؤں کافی بڑا اور بے پناہ خوبصورت تھا اور پھر ایبٹ آباد شہر سے بہت نزدیک بھی تھا۔ مشال پروفیسر صلاح الدین کے گھر بآسانی پہنچ گئی تھی۔ وہ انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ تقریباً آدھا گھنٹہ بیٹھ کر ارسلان نے اجازت چاہی تھی۔ ارے بیٹا، ابھی تو اتنا سفر طے کر کے آئے ہو اور الٹے پاؤں ہی واپس روانہ ہو رہے ہو، آج رات یہیں رک جاؤ۔ پروفیسر صلاح الدین خوش اخلاقی سے گویا ہوئے
तो अरसलान भाई ने सहूलत से माजरत करते हुए कहा, बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब, मगर मेरा इस्लामाबाद जाना बहुत ज़रूरी है, कुछ काम है जो मैं अधूरे छोड़कर आया हूँ। अरसलान भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि इतनी दूर आप मुझे छोड़ने के लिए आए, मिशाल ममनूनियत भरे अंदाज में बोली। तो अरसलान भाई उसे मोहब्बत से देखते गोया हुए, पगली बहनें भाइयों का शुक्रिया अदा नहीं करती, और फिर ये तो मेरा फ़र्ज़ था। अरसलान भाई सबसे इजाज़त लेकर रवाना हो गए तो प्रोफेसर साहब मिशाल को गेस्ट हाउस ले आए। 2 बेडरूम का जदीद तर्ज का बना गेस्ट हाउस बहुत आर्टिस्टिक अंदाज में लकड़ी का बना हुआ था, जहाँ ज़रूरी इस्तेमाल की तमाम चीज़ें मौजूद थीं। मिशाल को गेस्ट हाउस बहुत पसंद आया। सामने की खिड़की से ताहद्दे निगाह सब्ज़ा ही सब्ज़ा दिखाई दे रहा था, जबकि सरोकत खूबसूरत दरख्त और इनमें लगे मुनफरिद फूल और फल बहुत भले मालूम हो रहे थे। शफाफ धुला निखरा आसमां उसे यहाँ से इतना करीब महसूस हो रहा था कि जैसे वो अपना हाथ बढ़ाकर आसमां को छू लेगी। गेस्ट हाउस से कुछ फासले पर बल खाती सड़क रवां दवां थी, जो चारों जानिब से फूलों से ढकी हुई थी। मिशाल बेटा, ये जीनत बीबी है, इस गेस्ट हाउस के चौकीदार की बीवी, और ये यहाँ तुम्हारे पास ही रहेगी, तुम्हारे सब काम यही करेगी। 40 साल के लगभग की उधेड़ उम्र फरबही माइल औरत से प्रोफेसर साहब ने मिशाल का तारुफ करवाया तो जीनत बीबी ने झट उसे सलाम कर डाला। मिशाल ने भी उसे वालेकुम सलाम कहा। तब प्रोफेसर सलाहुद्दीन मिशाल को मुखातिब करके बोले, तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो तुम ज़ैनब बीबी से कह सकती हो, और फिर भी मैं भी यहाँ मौजूद हूँ। अब तुम फ्रेश होकर थोड़ा आराम कर लो, मगर आज रात का खाना और कल का नाश्ता तुम हमारे साथ करोगी। अरे सर, कोई तकल्लुफ़ की बात नहीं, मिशाल ने इनकसारी से कहा। तो प्रोफेसर साहब कतियत भरे लहजे में बोले, तुम कल जो चाहे पका लेना, मगर आज रात तुम हमारे साथ खाना खा रही हो, ओके? ओके सर, मिशाल हंसते हुए बोली। तो प्रोफेसर साहब मुतमईन होकर वहाँ से चले गए, जबकि मिशाल जीनत बीबी की मैयत में अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। अगली सुबह मिशाल डिस्पेंसरी गई तो वहाँ सभी ने उसे खुले दिल से खुशामदीद कहा। फिर दोपहर गए तक वो ख़वातीन और बच्चों के साथ मसरूफ़ रही। दिन का खाना भी उसने वहीं खाया। डॉक्टर राहील और दीगर स्टाफ बहुत कोऑपरेटिव थे। शाम ढले वो गेस्ट हाउस की जानिब लौटी और जो ही अंदर दाखिल हुई, जीनत बीबी ने बड़ी मुस्तैदी से उसके हाथों में थमी चीज़ें संभाली और चाय बनाने के गर्ज से वहाँ से चल दी। मिशाल ने सबसे पहले जाकर गर्म पानी से शावर लिया और फिर कदरे गर्म सूट पर हल्की मोटी सी शॉल शानों पर डालकर सिटिंग रूम में चली आई, जहाँ जीनत बीबी गर्मा गर्म चाय और पकौड़ों के साथ उसकी मुंतज़िर थी। अरे वाह जीनत बीबी, चाय के साथ पकोड़े, ये तो तुमने बहुत अच्छा काम किया। मिशाल खुश होकर गोया हुई तो जीनत बीबी मुस्कुराने लगी। बीबी साहिबा, आपको जो कुछ भी पकवाना हो वो मुझे बता दिया करें, मुझे सब पकाना आता है। आज तो मैंने खुद ही अपनी मर्ज़ी से क्रीमी गोश्त और सादे चावल पका लिए हैं, खाने के वक्त गर्म रोटी भी डाल दूंगी। क्या ठीक? मुझे क्रीमी गोश्त अच्छा लगता है। वैसे तो कोई स्पेशल डिश ऐसी नहीं है जिसकी मैं फरमाइश करूं। तुम खुद ही अपनी मर्ज़ी से जो चाहो पका लिया करो, मैं सब कुछ खा लेती हूँ। मिशाल चाय की चुस्की लेते हुए बोली तो जीनत बीबी महज सर हिलाकर वहाँ से चली गई। चाय से फारिग होकर मिशाल ने इशरत खानम को फ़ोन मिलाया तो दूसरी ही बेल पर उन्होंने फ़ोन पिक कर लिया। अम्मी, आपने तो फ़ौरन मेरा फ़ोन उठा लिया, क्या कर रही थी? मिशाल मुस्कुराते हुए गोया हुई तो इशरत खानम मगमूम लहजे में बोली, अपनी बेटी को बहुत याद कर रही थी। उनका उदास और भीगा लहजा महसूस करके मिशाल परेशान हो गई। अम्मी, अगर आप उदास होंगी तो मैं सब कुछ छोड़ छाड़ कर आपके पास आ जाऊंगी। मिशाल मेरी जान, ज़िंदगी में पहली बार तुम मुझसे इतनी दूर गई हो ना, इसलिए मैं डिस्टर्ब हो रही हूँ। तुम फिक्र मत करो, मैं कुछ दिन में खुद को एडजस्ट कर लूँगी। इशरत खानम उसे वजाहत देते हुए बोली। अम्मी, पक्की बात है ना, आप खुद को संभाल लेंगी, यूँ इस तरह से मेरे लिए उदास नहीं होंगी। मिशाल ने उनसे इस्तफसार किया तो वो हंसकर गोया हुई। हाँ मेरी जान, मैं सेट हो जाऊंगी और फिर तुमसे फ़ोन और स्काइप पर भी तो बात होती रहेगी। अच्छा ये बताओ कि आज का दिन कैसा गुजरा? बहुत अच्छा अम्मी। फिर वो आज के दिन की तमाम रौदाद इन्हें सुनाने लगी। इशरत खानम इंतहाई दिलचस्पी से उसे सुनती गईं। एबटाबाद का मौसम बहुत हसीन हो रहा था। आती सर्दियों की गुलाबी परियों ने वादियों में डेरा डालना शुरू कर दिया। दिन में सुनहरी धूप में हल्की हल्की खुनकी बेहद भली मालूम होती थी। अलबत्ता शाम ढले ठंडक में इजाफा हो जाता था। सर्दियों का मौसम उसे हमेशा से पसंद रहा था। वो यहाँ आकर मुतमईन सी थी। सालार और अलीशा की जानिब से काफ़ी हद तक बेध्यान सी थी। आज एतवार था। जीनत बीबी ने उसे मज़ेदार ऑमलेट के साथ गर्मा गर्म पराठों का नाश्ता कराया था। वो नाश्ते से फारिग होकर उनाबी शाल अपने वजूद पर लपेटकर गेस्ट हाउस के बाहर बने छोटे से दिलफरेब बागीचे में कुर्सी बिछाकर बैठ गई। पुरकैफ सी हिद्दत और नरमी लिए धूप की शुआएं उसके वजूद को पुरसकून हरारत बख्श रही थीं।
وہ میگزین کی وقت گردانی میں مصروف ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی کہ ایک بچے کی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی تھی۔ آپ گندے ہیں، میں آپ سے خفا ہوں، آپ پرومس توڑ دیتے ہیں، مجھے اب آپ سے کوئی بات نہیں کرنی۔ مشال نے اس آواز پر بے اختیار گردن اٹھا کر ادھر ادھر دیکھا تو سامنے سے تقریباً 5 سال کی عمر کا انتہائی پیارا اور کیوٹ بچہ آتا دکھائی دیا، جبکہ اس کے پیچھے پیچھے آتا کوئی شخص گویا اس کو منانے کی کوشش میں مصروف تھا۔ آلیان، تم ایک بار ٹھہر کر میری بات تو سن لو یار، وہ شخص منت آمیز لہجے میں بولا تو وہ بچہ اچانک اپنی جگہ فریز ہو گیا۔ خضر ایمان خوش ہو گیا کہ آلیان نے کم از کم بریک تو لگایا، ورنہ وہ اتنی دور سے یوں ہی خرامہ خرامہ اس کے پیچھے چل رہا تھا۔ حالانکہ آلیان اس شخص کی منت پر نہیں بلکہ مشال کو دیکھ کر رکا تھا، جبکہ خضر ایمان بوگن ویلیا کی آڑ میں ہونے کی وجہ سے مشال کو اب تک دیکھ نہیں سکا تھا۔ گڈ بائے، تو میری جان بات یہ ہے کہ ہیلو، آئی ایم آلیان اور میں کلاس 1 میں پڑھتا ہوں۔ وہ بچہ مشال کو دیکھ کر اپنا ہاتھ اس کی جانب بڑھا کر بولا تو بے اختیار مشال کے ہونٹوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اس نے بھی ہاتھ بڑھا کر ننھا سا ہاتھ ہولے سے تھام لیا۔ آئی ایم مشال، ڈاکٹر مشال۔ خضر ایمان کی سماعت سے نسوانی آواز ٹکرائی تو وہ متعجب سا ہو کر تھوڑا قریب آیا۔ مشال اب پوری طرح اس کی نگاہوں کی گرفت میں آ گئی تھی۔ آف وائٹ ڈھیلی ڈھالی کرتی پر انابی ٹراؤزر پہنے، جبکہ انابی ہی شال اوڑھے، وہ اسے یہاں کی مقامی ہرگز نہیں تھی۔ کیا میں یہ پوچھ سکتا ہوں کہ آپ کہاں رہتی ہیں اور آپ کے کتنے بیبی ہیں؟ آلیان کے سوالات پر مشال کو بے اختیار ہنسی آ گئی۔ وہ کھل کر ہنسی، ابھی تک اس کی نگاہ خضر ایمان پر نہیں پڑی تھی۔ میں کسی گیسٹ ہاؤس میں رہتی ہوں اور میرے بیبی نہیں ہیں، وہ گیسٹ ہاؤس کی جانب اشارہ کر کے خوشگواری سے بولی تو آلیان یکدم بے پناہ پریشان ہو گیا۔ کیوں؟ آپ کی بیبی کیوں نہیں ہیں؟ آلیان کے سوال پر مشال نے سٹ پٹا کر جو ہی نگاہیں دوسری جانب اٹھائیں تو انتہائی گریسفل سے شخص کو خود پر نگاہیں مرکوز کیے پایا۔ اس دم خضر ایمان آلیان کی جانب متوجہ ہوا۔ آلیان، چلیے اب گھر چلیے، دادی آپ کا ویٹ کر رہی ہوں گی۔ نو نو نو، میں گھر نہیں جاؤں گا، وہ ضدی انداز میں سر زور زور سے نفی میں ہلا کر بولا۔ تم بہت بدتمیز ہو گئے ہو آلیان، اب میں تمہاری پٹائی کر دوں گا، سمجھے؟ خضر ایمان عاجز سا ہو گیا تھا۔ وہ غصے میں جو ہی آلیان کی جانب بڑھا تو آلیان جلدی سے لپک کر مشال کی گود میں بیٹھ گیا۔ مشال کو آلیان کی اس ادا پر بے تحاشا پیار آیا۔ اس نے بے اختیار چٹا چٹ اس کے سیب جیسے سرخ گالوں کو چوم ڈالا، جبکہ اس عمل کو خضر ایمان نے خاصی ناگواری سے دیکھا۔ آلیان، میں نے آپ کو کتنی دفعہ سمجھایا ہے کہ اس طرح اجنبی لوگوں کے پاس نہیں جاتے۔ نہ جانے کیوں مشال کو خضر کی بات کافی بری لگی۔ کیوں؟ کیا میں آپ کو شکل سے بچہ چرانے والی لگتی ہوں؟ کسی کے ارادے اور نیت اس کے چہروں پر نہیں لکھی ہوتے۔ خضر ایمان رکھائی سے آلیان کا ہاتھ پکڑ کر اسے مشال کی گود سے ایک جھٹکے سے اتارتے ہوئے بولا تو مشال اچھی خاصی سلگ گئی۔ میں یہاں کی ڈسپینسری میں ڈاکٹر ہوں، ڈاکٹر مشال احمر نام ہے میرا، وہ اپنا تعارف کرواتے ہوئے بولی۔ اوکے تو پھر میں کیا کروں؟ وہ کندھے اچکا کر اتنے روڈ انداز میں بولا کہ مشال منہ کھولے محض اسے دیکھتی رہ گئی۔ بادامی رنگ کے شلوار سوٹ میں شانے پر براؤن مردانہ شال ڈالے وہ اسے خاصا مغرور اور بد دماغ لگا۔ آپ تو کافی بد اخلاق معلوم ہو رہے ہیں۔ وہ سینے پر دونوں بازوؤں کو باندھتے ہوئے طنزیہ لہجے میں بولی۔ آپ کیا مجھ پر ریسرچ کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں؟ خضر اپنی براؤن آنکھیں اس کی آنکھوں میں ڈالتے ہوئے بولا تو مشال احمر چند ثانیے کے لیے گڑبڑا ہی گئی۔ میں کیوں آپ پر ریسرچ کرنے لگی؟ مجھے کوئی اور کام نہیں ہے کیا؟ تو ٹھیک ہے، کیجیے اپنا کام، یہ کہہ کر وہ آلیان کو ایک ہی جست میں اپنی گود میں بھر کر وہاں سے پلٹا، جبکہ مشال ہمنک سی وہیں کھڑی اس کے انداز پر غور کرتی رہ گئی، پھر 2 حرف بھیج کر دوبارہ کرسی پر بیٹھ کر میگزین بینی کرنے لگی۔ وہ صبح سے ہی ڈسپینسری میں مصروف تھی، تھوڑی سی فرصت میسر آئی تو وہ کرسی پر سر ٹکا کر آنکھیں موند گئی۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ کسی کے قدموں کی آواز پر بے ساختہ اس نے آنکھیں کھولیں۔ سامنے ہی آلیان کھڑا اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ مشال کو اسے دیکھ کر انجانی سی خوشی ہوئی۔ ارے آلیان بیٹا، آپ یہاں کیسے آ گئے؟ میں خان بابا کے ساتھ آیا ہوں، اس لیے آپ سے ملنے، حالانکہ پاپا مجھ پر خفا ہو رہے تھے، وہ بھول پن سے بولا تو مشال کو اس پر ڈھیروں پیار آ گیا۔ مشال نے اسے اپنے پاس بلایا اور گود میں بٹھاتے ہوئے کہا تو بیٹا آپ کو اپنے پاپا کو خفا نہیں کرنا چاہیے تھا نا، مگر مجھے آپ سے ملنے کو دل چاہ رہا تھا۔ آپ میرے ساتھ میرے گھر چلیں نا، میں آپ کو اپنے برڈز دکھاؤں گا اور میرے پاس بہت سارے بہت اچھے اچھے ٹوائز بھی ہیں۔ آلیان مشال کی جانب رخ موڑ کر بولا تو مشال مسکرا دی۔ مگر میں آپ کے گھر چلی جاؤں گی تو یہاں مریضوں کو کون دیکھے گا؟ مشال کی اس بات پر آلیان سوچ میں پڑ گیا، پھر کچھ دیر بعد خوش ہو کر بولا ٹھیک ہے، میں آپ کا ویٹ کر لیتا ہوں،
जब आपकी छुट्टी हो जाएगी तो फिर हम साथ चलेंगे घर। विशाल उसकी बात पर हंस दी, फिर उसे समझाने वाले अंदाज में बोली, आज नहीं जानू, मैं फिर कभी आपके घर आ जाऊंगी आपकी बर्ड्स और टॉयज देखने के लिए। आलियान विशाल के इनकार करने पर मुंह फुलाकर उसकी गोद से उतर गया। आलियान, तुम खफा हो गए मुझसे? जी हाँ, सख्त खफा हो गया हूँ मैं आपसे। मैंने दादी दादा और सबको बता दिया था कि मैं मिशाल को लेने जा रहा हूँ, वो नाराज़गी वाले लहजे में बोला। तो मिशाल उसे दिलचस्पी से देखते हुए गोया हुई, मैं आपकी सिर्फ मिशाल हूँ, मिशाल आंटी नहीं हूँ। नहीं, आप आंटी नहीं हैं, पापा कहते हैं कि आंटी गंदी होती हैं और आप बहुत अच्छी हैं, इसलिए आप आंटी नहीं हैं। वो उसे बड़ों की तरह समझाते हुए बोला। तो मिशाल ने उसे महफूज उन निगाहों से देखा। अभी वो मजीद कुछ बोलती कि उसी दम खिजर की तेज़ आवाज़ कमरे में गूंजी, आलियान, मैंने तुम्हें मना किया था कि यहाँ नहीं आना, मगर तुमने मेरी बात नहीं मानी, बहुत ज़िद्दी हो गए हो तुम। खिजर की सख्त सरजनिश पर आलियान सहम गया। मिशाल को बेअख्तियार उस बददिमाग सर फिरे शख्स पर गुस्सा आ गया। आलियान छोटा है, आप उससे नरमी से भी बात कर सकते हैं। मैं आलियान का बाप हूँ, मुझे मालूम है कि अपने बेटे से किस तरह बात करनी है। बराए मेहरबानी आप मुदाखलत से परहेज़ करें, वो हनूस अंदाज में बोला। तो मिशाल भी पूरी तरह मैदान में उतर आई। हैरत है कि एक बच्चे का बाप होकर भी आपको बच्चे की नफ्सियात नहीं मालूम कि बच्चों को किस तरह हैंडल किया जाता है, ये तो आपको आता ही नहीं है। अच्छा, तो अब आप मुझे बच्चों की नफ्सियात की बाबत सिखाएंगी, वो इस्तेज़ाइया लहजे में बोला। तो मिशाल ने इतराने वाले अंदाज में कहा, फ़िलहाल मेरा ऐसा मूड नहीं। खुद पर बहुत ज़ौम है आपको। ब्लैक शलवार कुर्ते पर ऑफ वाइट शॉल कंधे पर डाले, आंखों पर फ्रेमलेस ग्लासेस पहने, घनी मूछों के उनाबी लबों को भींच कर वो अपने दोनों बाजों को सीने पर बांधते हुए उसे तो मुस्कुराना निगाहों से देखते हुए बोला। ज़ौम नहीं है, यकीन है अपने आप पर, वो भी खुद एतमादी से उसकी आंखों में झांकते हुए बोली, जबकि आलियान बड़ी दिलचस्पी से दोनों की नोक झोंक मुलायजा कर रहा था। ये काफ़ी पुराना तरीका है दूसरों की तवज्जो हासिल करने का, वो जमा सा मुंह बनाकर बोला। मिशाल ने पहले उसे ना समझने वाले अंदाज में देखा और फिर बात उसकी समझ में आई तो गोया उसके तलवे पर लगी और सर पर भी। क्या क्या मतलब है आपका? मैं आपकी स्टूपिड से तवज्जो हासिल करने की कोशिश कर रही हूँ। कमीज़ी रेड कलर की गर्म शलवार सूट पर काही ग्रीन शॉल ओढ़े गुस्से से लाल भभू का चेहरा लिए वो अपनी शहादत की उंगली उसकी जानिब उठाते हुए तिल मिलाकर बोली। इस पल खिजर ईमान ने उसे काफ़ी गहरी निगाहों से देखा, फिर उसके सामने पड़ी कुर्सी पर बैठकर आलियान को अपनी गोद में बिठाते हुए इत्मीनान भरे लहजे में बोला, मैंने ऐसा तो नहीं कहा, मगर आपका मतलब तो यही था। मिशाल मेज़ पर हाथ मारते हुए तेज से बोली, आप खामखा में जज्बाती हो रही हो डॉक्टर साहिबा। ओह, मैं जज्बाती हो रही हूँ? आपकी इतनी फजूल सी बात पर मुझे तो हंसना मुस्कुराना चाहिए ना। मिशाल खिजर की बात पर तंजिया मुस्कुराते हुए बोली, तो आप वाकई ऐसी कोई कोशिश नहीं कर रही थी? खिजर उसे जानबूझकर चिढ़ाने के गर्ज से बोला। मिशाल का तिल मिलाता अंदाज उसे बेहद महफूज कर रहा था। वो मुस्कुराती निगाहों से उसे देखता सख्त बुरा लगा। मिशाल आलियान से मुखातिब होकर गोया हुई, बेटा तुम अपने पापा का इलाज करवाओ, ये मुझे ठीक नहीं लग रहे। इस बात पर आलियान गर्दन मोड़कर खिजर को देखते हुए बोला, पापा आप मिशाल के साथ लड़ाई ना करें वरना यह आपको इंजेक्शन लगा देंगी। अपने तई उसने खिजर को डराया। खिजर के होंठों पर बेअख्तियार मुस्कुराहट दौड़ गई। इस पल मुस्कुराता हुआ खिजर बहुत प्यारा और मासूम सा लगा, बिल्कुल आलियान की तरह। मिशाल गैर इरादी तौर पर उसे मुस्कुराता देखे गई, जबकि इसी पल अचानक खिजर ने उसकी जानिब देखकर उसे बुरी तरह खफीफ कर दिया। शुक्र हुआ कि चपरासी ने किसी मरीज के आने की खबर दी। ओके आलियान बेटा, अब आप घर जाओ, कोई मरीज आया है, मुझे उसको चेक करना है। मिशाल आलियान से मुखातिब होकर बोली तो आलियान फरमाबरदारी से ओके कहकर खिजर की हमरा बाहर निकल गया। उसी दम एक खातून छोटे से बच्चे की हमरा अंदर आई तो उसने अपनी तमाम तर तवज्जो उसकी जानिब मरकूज कर दी। दूसरे दिन आलियान फिर आधम का। आज छुट्टी होने के सबब वो गेस्ट हाउस के करीब ही अपनी छोटी सी मसनूई झील के पास चहलकदमी में मसरूफ़ थी। फ़ज़ा से धूप की रोशन चमकदार चादर होले होले सिरक रही थी, जबकि सांवली पुरकशिश शाम दर पर खड़ी आसमां पर छाने की मुंतज़िर थी। आलियान को सामने देखकर वो हमेशा की तरह खुश हो गई। पता है मिशाल, आज पापा ने मुझसे खुद कहा कि अगर तुम्हें अपनी फ्रेंड से मिलना है तो मैं तुम्हें लेकर चलता हूँ। अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी बात है कि तुम उनकी इजाज़त से यहाँ आए हो। मिशाल उसकी प्यारी सी नाक को खींच कर बोली। फिर उसने इधर उधर निगाह दौड़ाई, मगर खिजर उसे कहीं दिखाई नहीं दिया। बेटा आप अकेले तो नहीं आ गए? आपके पापा कहाँ हैं? वो कदरे परेशानी से होकर पूछने लगी। नहीं मिशाल, पापा को इस तरफ अपने कोई दोस्त मिल गए हैं, वो इनसे बातें कर रहे हैं। हमने आपको यहाँ देख लिया था, इसलिए मैं यहाँ आ गया। आलियान दाएं जानिब इशारा करते हुए बोला।
تو مشال مطمئن سی ہو گئی۔ پھر کافی دیر وہ دونوں باتیں کرتے رہے۔ آلیان ایک سمجھدار بچہ ہونے کے ساتھ ساتھ بہت معصوم اور بھولا تھا۔ پتہ ہے آلیان، تم نے مجھے سب کے بارے میں بتایا، دادا، دادی، پھوپھی، خالہ، مگر اپنی مما کے متعلق تو کوئی بات نہیں کی۔ مشال اس سے یوں ہی پوچھ بیٹھی۔ اس سے پہلے کہ آلیان کوئی جواب دیتا، عقب سے خضر کی آواز ابھری۔ میرے خیال میں آلیان آج کے لیے اتنا کافی ہے، اب گھر چلو، ویسے بھی سردی بڑھ رہی ہے، دادی بھی انتظار کر رہی ہوں گی۔ مشال، آپ پلیز ہمارے ساتھ گھر چلے نا۔ آلیان خضر کی بات سن کر اس کی جانب متوجہ ہو کر منت آمیز لہجے میں بولا، آج نہیں فرینڈ، پھر کسی اور دن۔ وہ اسے پیار کرتے ہوئے بولی تو خلاف توقع وہ جلد مان گیا۔ اوکے آلیان بیٹا، گارڈن کی طرف خان بابا کھڑے ہیں، تم ان کے ساتھ گھر جاؤ، پاپا کو کچھ کام ہے، وہ تھوڑی دیر بعد گھر آتے ہیں۔ خضر نے کچھ پلانگ پر کھڑے ایک معمر سے شخص کی جانب اشارہ کیا تو وہ اوکے بول کر اور مشال کو بائے کر کے وہاں سے چلا گیا۔ جب ہی خضر مشال کی جانب متوجہ ہوا۔ دیکھیے ڈاکٹر صاحبہ، آلیان میرا اکلوتا بیٹا ہے اور مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ کی ذات سے اسے کوئی تکلیف پہنچے اور وہ ہرٹ ہو جائے، اس لیے بہتر ہے کہ آپ اس سے گھلنے ملنے کی کوشش مت کریں۔ جی، یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ میری ذات سے آلیان کو تکلیف کیوں پہنچے گی؟ وہ قدرے حیرت میں گم ہو کر خاصی ناگواری سے بولی تو خضر ایک گہری سانس کھینچ کر بسوچ نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے گویا ہوا، دیکھیے آپ یہاں دوسرے شہر سے بطور لیڈی ڈاکٹر آئی ہیں، کل کلاں کو واپس اپنے گھر چلی جائیں گی۔ آلیان بہت حساس اور معصوم ہے، اگر وہ آپ سے اٹیچ ہو گیا تو آپ کے جانے پر وہ بہت زیادہ ہرٹ ہوگا اور پھر ہمیں سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ پہلی بار خضر اس کے ساتھ نرم لہجے میں بات کر رہا تھا۔ مشال سوچ میں پڑ گئی، قدرے توقف کے بعد وہ بولی، آپ کی بات ٹھیک ہے، میں یہاں ہمیشہ کے لیے تو نہیں آئی ہوں، مگر آلیان کو میں کیسے روک سکتی ہوں؟ وہ اتنے پیار و محبت سے مجھ سے ملنے آتا ہے، اب اگلی بار آئے تو آپ اسے ڈانٹ دیجیے گا۔ خضر کی بات پر وہ چڑی، آپ بھی کمال کرتے ہیں، میں آلیان کو بنا کسی قصور کے کیسے ڈانٹ سکتی ہوں؟ یہ مجھ سے نہیں ہوگا، وہ صاف انکار کرتے ہوئے بولی تو خضر نے اسے گہری نگاہوں سے دیکھا، پھر حکمیہ لہجے میں گویا ہوا، آپ اس کو ڈانٹیں گی بھی اور فرینڈشپ بھی ختم کریں گی۔ مشال خضر کی دھونس بھرے انداز پر تل ملا کر رہ گئی۔ عجیب آدمی ہیں آپ، کہیں کے تھانے دار ہیں آپ جو اس قدر روپ سے مجھ پر حکم چلا رہے ہیں؟ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آلیان مجھ سے نہ ملے تو آپ ہی اسے روکنے کا طریقہ نکالیں، میرے کندھے پر بندوق رکھ کر کیوں چلا رہے ہیں؟ مشال کے رکھائی سے کہنے پر خضر کچھ کہتے کہتے رکا، پھر لب بھینچ کر وہاں سے پلٹ کر چلا گیا، جبکہ مشال وہیں کھڑی خضر کے رویے پر غور کرتی رہی۔ پھر بہت سے دن ایک دوسرے کے تعاقب میں آگے پیچھے نکلتے چلے گئے۔ سردیاں ان دنوں پوری طرح اپنے جوبن پر تھیں، جنہیں مشال بہت انجوائے کر رہی تھی۔ مشال کو ہمیشہ سے سردیوں کا موسم بہت پسند تھا۔ کافی دنوں سے آلیان اس سے ملنے نہیں آیا تھا، وہ اسے بہت مس کر رہی تھی۔ ایک دن وہ پروفیسر صلاح الدین کے گھر ڈنر پر گئی تو ان کی فیملی سے باتوں کے دوران وہ آلیان کا تذکرہ کر بیٹھی۔ جبھی پروفیسر صاحب نے بتایا کہ آلیان یہاں کے ذمہ دار ایمان دل آویز کا پوتا ہے، جبکہ خضر ایمان ان کا بیٹا ہے جو کراچی میں مقابلے کا امتحان پاس کر کے ڈی سی آفیسر تعینات ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ خضر ایمان کی شادی 6 سال پہلے اس کی کزن ارم سے ہوئی تھی، جو آلیان کی پیدائش کے دوران کچھ پیچیدگیوں کی بدولت جانبر نہ ہو سکی۔ آلیان اپنے دادا دادی کی ہمراہ رہتا ہے، جبکہ خضر اکثر و بیشتر چھٹیاں لے کر اس کے پاس یہاں چلا آتا ہے۔ خضر کی 2 بہنیں بھی تھیں جو شادی ہو کر بیرون ممالک میں مقیم ہیں۔ مشال کو آلیان کے بن ماں کا ہونے پر بے حد افسوس ہے، شاید اسی لیے وہ اس سے اتنا اٹیچ ہو گیا ہے، اور اس بات کو لے کر خضر پریشان ہو رہا تھا۔ مشال نے یہ سب جان کر سوچا۔ سالار اور علیشہ کی شادی بخیر و عافیت انتہائی دھوم دھام سے انجام پا گئی تھی۔ اس کی فیس بک وال پر ان دونوں کی تصویریں بھری پڑی تھیں۔ ڈیڈی ان تصویروں میں کتنا خوش لگ رہے تھے، یہ دیکھ کر مشال بے حد اداس سی ہو گئی۔ آپ کتنا خوش اور مطمئن لگ رہے ہیں، یقیناً آپ کو میری ذرا سی بھی یاد نہیں آئی ہوگی، یہ تک خیال نہ آیا ہوگا کہ ایک دوسری بیٹی بھی اس دنیا میں موجود ہے۔ آپ ایسے کیوں ہیں ڈیڈی؟ وہ احمد علی خان کی تصویر سے ہم کلام ہو کر شکوہ کے نا لہجے میں بولی، پھر آہستگی سے آنکھوں میں آئے آنسوؤں کو صاف کرنے لگی کہ اسی دم ڈور بیل بجی۔ مشال نے بے اختیار گھڑی کی جانب دیکھا جو رات کے 8 بجے کا اعلان کر رہی تھی۔ ایبٹ آباد میں اس وقت آدھی رات ہو رہی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں زینت بی بی آ کر بولی، وہ ڈاکٹر صاحبہ ذمہ دار صاحب کے گھر سے ان کے ڈرائیور آئے ہیں۔
وہ کہہ رہے ہیں کہ حویلی میں کوئی بیمار ہے، آپ انہیں جا کر دیکھ لیں۔ زینت کے منہ سے یہ سن کر وہ اپنا میڈیکل باکس اٹھا کر باہر آئی تو خان بابا کے منتظر پایا۔ دراصل ڈاکٹر صاحبہ، ڈاکٹر راہیل اپنے شہر گیا ہوا ہے، لہٰذا اتنی رات کو ہم نے آپ کو تکلیف دیا، اس کی ہم معافی چاہتے ہیں۔ خان صاحب خالص پٹھانی لہجے میں بولے تو مشال کوئی بات نہیں کہہ کر لینڈ کروزر میں بیٹھ گئی۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ خان بابا کی ہمراہ حویلی میں داخل ہو رہی تھی۔ جب ہی اسے کوئی خیال آیا تو وہ استفہامی انداز میں بولی، خان بابا بیمار کون ہے؟ اس سے پہلے کہ وہ جواب دیتے، آلیان مشال کہہ کر تیزی سے آ کر اس سے لپٹ گیا۔ مائی فرینڈ، اتنے دن کہاں تھے تم؟ وہ بڑی محبت سے اسے خود سے الگ کرتے ہوئے بولی، میں نانی کے گھر گیا تھا، وہ بیمار تھی نا؟ آلیان اپنے مخصوص لہجے میں بولا تھا۔ وہ اندر داخل ہوئی تو ایک معمر سی گریسفل خاتون سے اس کا سامنا ہوا۔ دادی، یہ ہے مشال، میری بیسٹ فرینڈ۔ آلیان کی بات پر ان خاتون نے مسکرا کر اس کا استقبال کیا۔ پھر انہی کی زبانی اسے معلوم ہوا کہ خضر اس وقت بخار میں مبتلا ہے۔ وہ ان کی میت میں اس کے کمرے میں آئی۔ خضر اس وقت بالکل بے سدھ تھا۔ مشال نے اپنے پروفیشنل انداز میں اس کا اچھی طرح چیک اپ کیا، پھر انجیکشن تیار کر کے اس کے بازو میں لگایا، جبکہ مسز ایمان دل آویز کو خضر کے ماتھے پر ٹھنڈی پٹیاں رکھنے اور ضروری ہدایات و ادویات ان کے حوالے کر کے وہ کمرے سے باہر نکل آئی۔ اگر ان سب کے باوجود ان کا بخار نہیں اترتا تو پھر آپ مجھے کال کر لیجیے گا، وہ سہولت سے بولی تو مسز ایمان دل آویز اسے مسکرا کر دیکھتے ہوئے پرشفیق لہجے میں بولی، بہت پیاری بچی ہو تم۔ پھر بصد اصرار انہوں نے اسے کافی پر روکا اور گفتگو کے دوران خضر کے حوالے سے انہوں نے بہت ساری باتیں شیئر کی۔ مشال وہاں کافی دیر بیٹھی رہی۔ گھر آ کر بھی اس کی سوچیں خضر ایمان کے ارد گرد گھومتی رہیں۔ اگلے دن مشال خضر کا دوبارہ چیک اپ کر رہی تھی۔ مسٹر خضر، آپ کا بی پی کچھ بڑھا ہوا ہے، میں فی الحال آپ کو دوائی دیتی ہوں، مگر دن میں 2 بار آپ اپنا بلڈ پریشر ضرور چیک کروا لیجیے گا۔ مشال بلڈ پریشر کا آلہ واپس ڈبے میں رکھتے ہوئے بولی تو خضر نے محض اسے خاموش نگاہوں سے دیکھا۔ اس کا بخار اتر چکا تھا، البتہ تھوڑی کمزوری باقی تھی۔ مشال بیٹا، خضر اب ٹھیک تو ہے نا؟ مسز ایمان قدرے پریشان سی ہو کر بولی، جی آنٹی یہ اب ٹھیک ہیں، بس ذرا سردی لگنے سے بخار ہو گیا تھا، انشاءاللہ 1 آدھ دن میں بالکل فٹ ہو جائیں گے، مشال اپنے مخصوص انداز میں بولی تو مسز ایمان میں ابھی آتی ہوں کہہ کر کمرے سے باہر چلی گئیں، جبکہ مشال اپنا میڈیکل باکس سے میڈیسن تلاش کرنے لگی۔ ڈاکٹر راہیل کو بھیج دیتی، آپ نے آنے کی زحمت کیوں کی؟ وہ اپنے مخصوص کھردرے لہجے میں بولا تو بے ساختہ مشال کو ہنسی آ گئی۔ کیوں، مجھ سے کیا آپ کو الرجی ہے؟ ویسے آپ کی معلومات کے لیے آپ کو بتا دوں کہ ڈاکٹر راہیل چھٹی پر اپنے گھر گئے ہوئے ہیں۔ مشال کی بات پر خضر جواباً خاموش رہا۔ اخروٹی رنگ کی شال سوٹ میں وہ بہت پیاری لگ رہی تھی، اپنے سلکی لائٹ براؤن بالوں کی ہمیشہ کی طرح پونی بنائے۔ وہ اس وقت مکمل طور پر دوائیوں کی جانب متوجہ تھی۔ آپ یہ پلیز دوائیں وغیرہ رہنے دیں، مجھے ان کی ضرورت نہیں ہے، میں اب ٹھیک ہوں۔ خضر کے ہنوز روڈ انداز پر مشال نے چونک کر اسے دیکھا، پھر کچھ سوچ کر گویا ہوئی، یقین کیجیے میں آپ کو امپریس کرنے یا اپنی جانب راغب کرنے کی کوئی کوشش نہیں کر رہی، میں تو صرف یہاں اپنے گھر سے۔ مشال روانی میں بولتے بولتے اچانک رکی، پروفیسر صلاح الدین کی آفر پر یہاں آئی ہوں، اب کہ وہ قدرے سنبھل کر بولی، پھر قدرے توقف کے بعد گویا ہوئی، آپ یہ خدشات پلیز اپنے دل و دماغ سے نکال دیں کہ آپ کی شاندار پرسنالٹی اور مضبوط فیملی بیک گراؤنڈ کو دیکھ کر میں اور لڑکیوں کی طرح آپ کی جانب بڑھوں گی۔ انفیکٹ میں خود بھی ایک بزنس مین کی بیٹی ہوں اور میری شخصیت بھی بہت شاندار ہے۔ آخری بات پر خضر بے ساختہ مسکرا دیا۔ کافی اعتماد ہے آپ کو اپنے آپ پر، وہ محفوظ ہو کر بولا، بالکل جناب، کیا نام ہے آپ کے فادر کا؟ اس نے یوں ہی پوچھ لیا، احمر علی خان۔ وہ اپنا سامان سمیٹتے ہوئے کھٹن انداز میں بولی تو خضر چونکا، احمر علی خان، اس نے زیر لب دہرا لیا، پھر مشال کو دیکھا جو اپنی نشست سے اٹھ چکی تھی۔ اوکے خضر صاحب، آپ اپنا خیال رکھیے گا اور پلیز دوا ٹائم پر لے لیجیے گا، یہ کہہ کر وہ اس کے کمرے سے نکل گئی، جبکہ خضر بہت دیر تک اس منفرد اور پیاری لڑکی کے متعلق سوچتا گیا۔ اگلی شام کو خضر اس سے ملنے گیسٹ ہاؤس چلا آیا۔ وہ اس کی آمد پر قدرے حیران ہوئی تھی۔ دراصل میں آپ کو سوری کہنے آیا تھا۔ مشال خضر کو دیکھ کر محض خاموش رہی۔ امی نے آپ کو ثانیہ اور لیلا کے بارے میں بتایا تھا۔ ان دونوں لڑکیوں نے پہلے آلیان سے دوستی کی اور اس کے ذریعے مجھ تک پہنچنے کی کوشش کی۔ میں نے صرف آلیان کی خاطر ان کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ 2 سال پہلے ثانیہ ہماری زندگی میں آئی۔ وہ آلیان کی ٹیچر تھی۔ اس نے پہلے آلیان کو اپنا گرویدہ کیا۔ آلیان محض 3 سال کا تھا۔ امی ابو نے ثانیہ اور آلیان کا لگاؤ دیکھ کر ثانیہ کو
मेरी ज़िंदगी में शामिल करने का फ़ैसला किया, मगर चंद ही दिनों में सानिया की असलियत सामने आ गई जब उसने आलियान को किसी बात पर ज़ोरदार थप्पड़ मारा। फिर चंद माह बाद लैला की एंट्री हुई। वो मेरे अब्बा के दोस्त की भांजी थी, यहाँ घूमने फिरने आई थी। आलियान बिन माँ का बच्चा है, वो हर लड़की में अपनी माँ को तलाश करने लगता है। सानिया की तरह वो लैला से भी अटैच हो गया। लैला भी हुमा वक्त हरदम उस पर निसार होती रहती। ये सब देखते हुए मेरे वालिदैन ने उसे प्रपोज कर दिया। हमारी शादी में कुछ दिन ही बाकी थे जब लैला की असलियत भी मेरे सामने आ गई। मिशाल खामोश बैठी वो तमाम हक़ाइक़ सुन रही थी जो वो खिज़र की अम्मी से उस दिन सुन चुकी थी। एक दिन मैं बिन बताए लैला के घर पहुंचा तो वह हंस कर अपनी कज़न को अपना कारनामा सुना रही थी। मुझ तक पहुंचने के लिए उसने मेरे मासूम बेटे को सीढ़ी बनाया था। उस पल खिज़र का लहजा बेहद तल्ख़ हो गया था। खिज़र साहब, मैं ये सब कुछ जानती हूँ। आपकी अम्मी ने मुझे उस रात सब कुछ बता दिया था, लेकिन आप यकीन कीजिए मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं। आप मुझे शर्मिंदा कर रही हैं। वो निदामत भरे लहजे में बोला तो मिशाल बेसाख्ता मुस्कुरा दी। चलिए, मैं आपको शर्मिंदा नहीं करती, ये कॉफ़ी पीजिए प्लीज़। मिशाल ज़ीनत बी की लाई कॉफ़ी के मग को उसकी जानिब बढ़ाते हुए बोली तो खिज़र कुछ सोचकर गोया हुआ। आपके वालिद अहमर अली ख़ान मेरे अच्छे वाकिफ़कार हैं, हमारी अक्सर मुलाकातें होती रहती हैं। अच्छा, वो खुशगवार हैरत से बोली। अभी पिछले दिनों उनकी बेटी की शादी में भी मैं शरीक था। खिज़र जो बात कल से सोच रहा था वह ज़ुबान पर ले ही आया। मिशाल के चेहरे के बदलते रंगों को उसने बगौर देखा। उनकी बेटी अलीशा की शादी हुई थी। मिशाल भींचे भींचे अंदाज में बोली। अगर आप बुरा ना माने तो क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आपने अपनी बहन की शादी अटेंड क्यों नहीं की? खिज़र कदरे झिझक कर बोला। मिशाल की समझ में नहीं आया कि वो क्या कहे। उसने उलझन आमेज नज़रों से उसे देखा। इट्स ओके, कोई बात नहीं, मैं कल सुबह कराची जा रहा हूँ, अगर आप अपने घर कुछ भेजना चाहें तो। वो मौजू पलटते हुए बोला, जबकि मिशाल को अचानक कुछ याद आया। उसने इशरत खानम के लिए 2 गर्म सूट और हाथी दांत का बना खूबसूरत सा डेकोरेशन भी ख़रीदा था। साथ में एक शॉल भी ली थी। मैंने अपनी अम्मी के लिए कुछ चीज़ें ख़रीदी हैं, अगर आपको जहमत ना हो तो, और मुझे तो खुशी होगी। वो उसकी बात दरमियान में ही उचक कर बोला। फिर मिशाल 1 मिनट आई कहकर अपने कमरे में आई और जल्दी से तमाम चीज़ों को पैक करके एक पार्सल तैयार करके खिज़र के हवाले कर दिया। खिज़र वो पार्सल लेकर वहाँ से चला गया। दिसंबर शुरू हो चुका था। पूरे पाकिस्तान में सर्दी की सौगात ने अपना डेरा जमा लिया था। एबटाबाद में सख्त सर्दी थी। मिशाल की तो बाज़ औक़ात सर्दी से हालत गैर हो जाती थी। उसे इतनी कड़ाकेदार सर्दी की आदत नहीं थी। इशरत खानम ने कई बार उसे कराची आने को कहा, मगर वो टाल गई। दरअसल वो अहमर अली ख़ान की जानिब से बहुत दिल बर्दाश्ता थी। यहाँ आकर उन्होंने एक बार भी उसे फ़ोन नहीं किया था। फ़ोन पर इशरत खानम ने इन्हें बताया था कि खिज़र ईमान 2-3 बार इनके घर आ चुका था। अम्मी ने भी उसे बताया कि वो अलीशा और सालार की शादी में भी शरीक हुआ था, जबकि अलीशा और सालार के दरमियान शादी के पहले ही माह झगड़े होना शुरू हो गए थे। सालार को शादी से पहले अलीशा की वही खूबियाँ जिनकी वजह से उसने मिशाल को छोड़ा था वही बुरी लगने लगी। दूसरी तरफ अलीशा भी सालार से इंतहाई नाखुश थी। वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर घर वापस आ गई थी, मगर इस बार हैरत अंगेज़ तौर पर डैडी ने अलीशा को काफ़ी डांटा फुटकारा था और ज़बरदस्ती उसे सालार की हमरा भेज दिया था और वाज़े लफ्ज़ों में कह दिया था कि वो सालार की बीवी होने की हैसियत से 100 बार घर आए, मगर अगर उसने सालार को छोड़कर इस घर की राह ली तो उसे यहाँ के दरवाजे बंद मिलेंगे। ये सब जानकर उसे बेपनाह हैरत हुई थी। सख्त सर्दी की वजह से वो बुखार की लपेट में आ गई थी। प्रोफेसर साहब ने उसे मेडिसिन वगैरह दे दी थी। वो बेहद उदास और डिप्रेस हो रही थी। अपना घर और अम्मी डैडी उसे बेपनाह याद आ रहे थे। वो यूं ही रोते रोते सो गई थी जब ही उसे अपने बालों में किसी की उंगलियों की सरसराहट महसूस हुई थी। कोई बहुत प्यार और नरमी से उसके बालों को सहला रहा था। मिशाल ने बेहद घबराकर रुख मोड़कर देखा तो सामने बैठी शख्सियत को देखकर उस पर हैरतों के पहाड़ टूट पड़े। डैडी, आप यहाँ? फिर उसे ना जाने क्या हुआ कि जाकर उनके सीने से लगकर बिलक बिलक कर रो दी। उसके साथ साथ अहमर अली ख़ान भी रो रहे थे। मैं बहुत बुरा हूँ ना मिशाल, मेरी गुड़िया, प्लीज़ अपने डैडी को माफ़ कर दो। ना जाने मैं कैसे इतना बेहिस और संगदिल हो गया था, तुम्हारी हक तलफी करता रहा। मुझे माफ़ कर दो मेरी बच्ची, वो रोते हुए कह रहे थे, जबकि ये सब सुनकर मिशाल बेतहाशा रो दी। इशरत खानम और अहमर अली ख़ान उसे वापस घर ले जाना चाहते थे, मगर मिशाल को इस शहर और यहाँ के लोगों से बहुत उनसियत हो गई थी। वो यहाँ से जाना नहीं चाहती थी। ठीक है मेरी गुड़िया, जैसे तुम्हारी खुशी, मगर कुछ दिनों के लिए तो अपने डैडी के साथ घर चलो। अहमर अली ख़ान उसे प्यार करते हुए बोले तो उसने हाँ में सर हिलाया। वो आलियान से मिलकर और जल्द वापस आने का वादा करके वहाँ से अपने घर चली आई।
مشال احمر علی خان کے ساتھ باتوں میں مصروف تھی جبھی علیشہ کی آمد ہوئی۔ اس نے انتہائی سپاٹ نگاہوں سے دونوں کی جانب دیکھا، پھر کھٹ کھٹ کرتی اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ عشرت خانم لاؤنج میں داخل ہوئیں تو احمد صاحب گویا ہوئے۔ اوکے بیٹا، آپ اپنی امی کے ساتھ گپ شپ کرو، مجھے ایک ضروری فائل دیکھنی ہے۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلے گئے تو مشال عشرت خانم سے باتوں میں لگ گئی۔ جبھی خضر کا تذکرہ آن نکلا۔ مشال بیٹا، خضر بہت اچھا اور سمجھدار لڑکا ہے، جانتی ہو تمہارے ڈیڈی کے احساسات پر پڑی بے حسی کی چادر بھی اس نے اتاری۔ یہ واقعی مشال کے لیے انکشاف تھا۔ وہ حیرت سے ان کی جانب دیکھنے لگی۔ ہاں بیٹا، خضر ڈی سی آفیسر ہے، اس حوالے سے تمہارے ڈیڈی سے اس کے مراسم ہیں۔ جب وہ تمہارا دیا پارسل لے کر یہاں آیا تو مجھے اس سے باتیں کر کے بہت اپنائیت محسوس ہوئی۔ میں نے تمہارے وہاں جانے کی وجہ اور تمہارے ڈیڈی کی سرد مہری کا سبب اسے بتا دیا۔ یہ سب جان کر اسے بہت افسوس ہوا۔ پھر ایک دن وہ گھر آیا اور تمہارے ڈیڈی کو آئینہ دکھایا۔ وہ بولتے بولتی رہیں تو مشال ہنوز متحیر سی انہیں دیکھے گئی۔ اس نے کہا کہ جس صورتحال سے آپ گزرے ہیں اس سے ملتی جلتی کیفیت سے میں بھی گزرا ہوں۔ مجھے اپنی بیوی ارم سے آپ کی طرح شدت کے ساتھ محبت تو نہیں تھی، مگر میں اسے ناپسند بھی نہیں کرتا تھا۔ وہ بہت اچھی بیوی ثابت ہوئی تھی۔ میں اس کی دل و جان سے قدر کرتا تھا، اسے پسند کرتا تھا، اس کے ساتھ رہتے ہوئے بہت خوشی محسوس کرتا تھا۔ مگر عالیان کو جنم دے کر جب اس نے ہم سب سے منہ موڑا تو میں نے اس کا ذمہ دار اس معصوم بچے کو نہیں ٹھہرایا۔ یہ مثبت سوچ آپ ہی کی تھی جب کہا کہ آپ نے اللہ کے فیصلے سے خفا ہو کر اپنی ساری ناراضی مشال کے معصوم وجود پر نکالی۔ یہ آپ نے بہت غلط کیا مسٹر احمر۔ عشرت خانم مزید بھی اسے تفصیلات بتاتی رہیں جبکہ مشال کے دل میں خضر ایمان کی قدر و منزلت بے پناہ بڑھ رہی تھی۔ وہ آج اس سے ملنے اس کے آفس چلی آئی۔ مشال نے اس کی پی اے سے اپنا تعارف کروایا تو تھوڑی ہی دیر بعد انٹرکام کے ذریعے خضر سے اجازت لے کر اسے کمرے میں بھیج دیا۔ اوہ ڈاکٹر صاحبہ، آپ نے یہاں آ کر تو میرے آفس کی رونق ہی بڑھا دی۔ ایش گرے 3 پیس سوٹ میں انتہائی گریسفل شخصیت سمیت وہ بے حد خوش مزاجی سے بولا۔ مشال اسے دیکھ کر مسکرا کر بولی، میرا نام مشال ہے خضر صاحب، اور میرا نام صرف خضر۔ وہ اسی کے انداز میں بولا۔ پھر دونوں ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے۔ جبھی اس نے استفسار کیا، واپس ایبٹ آباد جانے کا کب تک ارادہ ہے؟ انشاءاللہ 1 جنوری کو کراچی سے نکل جاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ پل بھر کو خاموش ہوئی، پھر دھیرے سے بولی، دراصل میں آپ کا شکریہ ادا کرنے آئی تھی۔ مشال کے جملے پر خضر نے اسے استفہامیہ نگاہوں سے دیکھا۔ ڈارک پرپل کلر کے سوٹ میں ہمیشہ کی طرح سادے سے حلیے میں وہ بہت کیوٹ لگ رہی تھی۔ آپ نے ڈیڈی کا دل میری طرف سے صاف کر دیا۔ آپ نے یہ کام کتنی آسانی سے کر دیا جو کام میری امی سالوں سے نہ کر سکیں۔ اٹس اوکے مشال، وہ دلکشی سے مسکراتے ہوئے بولا، پھر کچھ سوچ کر گویا ہوا۔ مشال، ایک بات پوچھوں تم اگر مائنڈ نہ کرو؟ وہ اچانک آپ سے تم پر آیا۔ مشال کو اس کا تم کہنا نہ جانے کیوں بہت اچھا لگا۔ ہاں ہاں بالکل پوچھیے، وہ چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے بولی۔ تم سالار میں انٹرسٹڈ، وہ تمہارا منگیتر تھا، تم اسے پسند کرتی تھیں؟ تو میں نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ میں اسے پسند کرتی تھی یا نہیں کرتی تھی۔ البتہ اپنے والدین کے فیصلے پر میں نے بخوشی آمادگی ظاہر کی تھی، مگر سالار کہ مجھے اس طرح ٹھکرانے پر بہت افسوس ہوا تھا۔ وہ صاف گوئی سے بولی، پھر موضوع بدلتے ہوئے یوں ہی پوچھ بیٹھی، آپ کے کیا ارادے ہیں؟ میرے ارادے تو کافی نیک ہیں۔ امی نے میرے لیے ایک لڑکی پسند کی ہے، سوچ رہا ہوں کہ شادی کر ہی لوں۔ خضر انتہائی دل نشیں انداز میں مسکراتے ہوئے بولا تو چھن سے مشال کے اندر کچھ ٹوٹا۔ اوہ ریئلی، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ وہ بمشکل مسکراتے ہوئے گویا ہوئی، پھر اس سے مزید بیٹھا ہی نہیں گیا۔ وہ خضر کو خدا حافظ کہہ کر وہاں سے نکل آئی۔ مشال اپنی پیکنگ مکمل کر چکی تھی۔ کل صبح اسے ایبٹ آباد کے لیے نکلنا تھا۔ احمد صاحب اسے خود چھوڑنے جا رہے تھے۔ وہ اس بات پر بے حد خوش تھی، مگر اندر ہی اندر کہیں اداسی ڈیرے ڈالے ہوئے تھی۔ وہ خضر کے متعلق سوچتے سوچتے اس کے خیالوں میں گم ہو گئی، پھر کچھ دیر بعد چونک کر خود سے گویا ہوئی، اوہ نہ مجھے اس سے کیا، خضر کسی سے بھی شادی کرے۔ 31 دسمبر کی شام تھی۔ کچھ ہی گھنٹوں بعد نئے سال کی آمد تھی۔ علیشہ اور سالار دونوں گھر آئے ہوئے تھے۔ آج پہلی بار علیشہ اس سے اپنائیت سے ملی تھی۔ مشال، اپنا کچھ خیال بھی رکھا کرو، ہر وقت بس کام میں مصروف رہتی ہو۔ علیشہ کے پرخلوص انداز کو محسوس کر کے مشال مسکرا کر بولی، اوکے مائی ڈیئر سسٹر، میں اب اپنا خیال رکھوں گی۔ مشال کا اتنا کہنا تھا کہ اچانک علیشہ مشال کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مشال، مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ بہت زیادتی کی ہے۔ میں بہت بری ہوں نا، مگر تم بہت اچھی ہو، پلیز مجھے معاف کر دو۔ بے اختیار مشال بھی علیشہ کے ساتھ رونے لگی۔ آج دونوں کو اپنی اپنی بہنیں مل گئی تھیں جو ایک ساتھ رہتے ہوئے بھی گمشدہ تھیں۔ احمد صاحب نے علیشہ کے دل و دماغ پر مشال کے خلاف جمی کائی کو
खुरच कर निकाला था। इशरत खानम ये मंजर देखकर अपनी आंखों में आए खुशी और तशक्कुर के आंसू साफ करते हुए शुक्राने के नवाफिल अदा करने अपने कमरे की जानिब बढ़ गईं। अलीशा सालार की हमरा न्यू ईयर नाइट मनाने चली गई थी। इशरत खानम और अहमद साहब अपने कमरे में आराम कर रहे थे। मिशाल इशा की नमाज से जो ही फारिग हुई, घर में बजने वाली डोर बेल ने उसे अपनी जानिब मुतवज्जो किया। थोड़ी ही देर बाद मुलाजमा ने उसे किसी मेहमान की आमद का बताया। मिशाल जो ही ड्राइंग रूम में दाखिल हुई, खिज़र को देखकर बेअख्तियार खुश हुई। अरे आप यहाँ? खिज़र उसे देखकर मुस्कुराया। मैंने सोचा कि तुम्हें नए साल की मुबारकबाद दे दूँ। वो खूबसूरत सा बुके उसकी जानिब बढ़ाते हुए बोला तो मिशाल ने उसे नज़ाकत से थामा। ब्लू जीन्स पर स्किन कलर की टी शर्ट में वो आज बहुत ख़ास लग रहा था। मिशाल के दिल की धड़कनें कदरे बेतरतीब सी हुई थीं। मिशाल, मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ बाहर चलो। नए साल का आगाज़ मैं तुम्हारे संग करना चाहता हूँ। खिज़र की इस अनोखी फरमाइश पर वो पहले तो काफ़ी हैरान हुई, फिर कदरे चिढ़कर बोली, मेरे ख्याल में आपको इस लड़की के साथ बाहर जाना चाहिए जिसे आपकी अम्मी ने आपके लिए पसंद किया है। उसी लड़की के साथ तो बाहर जाना चाह रहा हूँ यार। खिज़र की इस बात पर मिशाल बेअख्तियार उछल पड़ी, फिर उसे इंतहाई अचंभे से देखकर गोया हुई। क्या मतलब है आपका? मतलब ये कि इस दफ़ा अम्मी और आलियान के साथ साथ मैं भी तुमसे इम्प्रेस हो गया हूँ। आलियान की तरह मैं भी तुम्हें अपने घर ले जाना चाहता हूँ, हमेशा हमेशा के लिए। खिज़र के इतने खूबसूरत इजहार पर पहले तो वो हमनों की तरह उसे देखती रही, फिर अचानक ढेरों शर्म ना जाने कहाँ से ऊद कर आई, जिसे छुपाने की गर्ज से वो अपना रुख उसकी जानिब से मोड़ गई। आपको मेरा यकीन है कि मैं इन लड़कियों की तरह नहीं हूँ, वो धीरे से बोली तो खिज़र अपनी जगह से उठकर उसके मुकाबिल आकर रुका, फिर इंतहाई मोहब्बत से उसका हाथ थाम कर बोला, तुम मेरा यकीन हो मिशाल, मेरे दिल की मकीन हो। मैं तो सालार का शुक्रगुजार हूँ कि उसने तुम्हें मेरे लिए छोड़ दिया, वरना इतना खूबसूरत जीवन साथी मुझे कहाँ मिलता। वो इंतहाई गंभीर लहजे में उसे वालहाना निगाहों से देखते हुए बोला तो मिशाल ने उसे हया आलूद नज़रों से देखा। फिरोज़ी एंड वाइट रंग के इम्तजाज के सूट में वो बहुत क्यूट लग रही थी। मिशाल, चलो दिल हार देते हैं, एक दूजे में खो जाते हैं, एक जान दो कालिब बन जाते हैं। उफ खिज़र, फॉर गॉड सेक, अब आप ऐसे डायलॉग्स तो मत बोलिए। मिशाल खफीफ सी होकर बोली, भला आज से पहले उसने ऐसे जज्बों से भरी बातें कहाँ सुनी थी। नहीं, मैं ऐसे तुम्हारी जान नहीं छोड़ूंगा। पहले ये बताओ कि तुम भी मुझे चाहती हो ना? तुम्हारा दिल भी मेरे लिए धड़कने लगा है ना? तुम भी दिल हार बैठी हो ना? वो मिस्र हुआ। जी नहीं, मैंने कोई दिल विल नहीं हारा। अब तो आप इतने अच्छे भी नहीं हैं कि इतनी कीमती चीज़ आप पर हार दूँ। वो उसे चढ़ाते हुए बोली, फिर अगले ही पल दोनों एक दूसरे को देखकर ज़ोर से हंस दिए। कुछ देर बाद वो इशरत खानम और अहमद साहब से इजाज़त लेकर नए साल की खुशियों को सेलिब्रेट करने के लिए बाहर जा रहे थे। एक तारों भरी उमंगों ख्वाहिशों से भरपूर ज़िंदगी इन दोनों को खुश आमदीद कहने के लिए मुंतज़िर खड़ी थी।